बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपकी मेज़बान इशाल अली। आप मुझे फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। नाज़रीन, आज आप सबसे ज़्यादा कौन सी खबर देख रहे होंगे? सारे दिन में आपने एक खबर जो है वो बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर भी देखी होगी, टीवी चैनल्स पर भी देखी होगी कि मेजर आदिल राजा को लंदन में गिरफ्तार कर लिया गया है। और ये खबर ना सिर्फ सोशल मीडिया बल्कि टीवी चैनल्स की भी जीनत बनी हुई है। आखिर ये मेजर आदिल राजा है कौन, और ये दिनों में इतना मशहूर कैसे हो गया, और ऐसी कौन सी बड़ी हस्ती है जिसकी खबर हर जगह पर चलाई जा रही है? तो मैं आपको तफसीलन बताती हूँ कि मेजर आदिल राजा आखिर है कौन। लेकिन साथ ही साथ एक और खबर है कि 7 यूट्यूबर्स के गिर्द घेरा तंग कर लिया गया है। वो कौन से हैं 7 यूट्यूबर्स, और उनके गिर्द घेरा क्यों तंग किया गया है, कौन से ऐसे इल्ज़ामात हैं उन पर, और घेरा किसने तंग किया है, इस हवाले से भी तफसीलन बताऊंगी। लेकिन पहले मेजर आदिल राजा के हवाले से बात करूंगी। मैंने एक व्लॉग किया था, कुछ टाइम ही हुआ इस बात को, कोई 4 महीने 5 महीने हुए होंगे, जब मैंने मेजर आदिल राजा के हवाले से एक व्लॉग किया था। मेजर आदिल राजा ने कुछ मॉडल्स जो पाकिस्तान की नामवर एक्ट्रेसेस हैं उनके खिलाफ बयानबाजी की थी, उनके खिलाफ कुछ नाजेबा फ़ोटोज़ और कुछ नाजेबा वीडियोज़ जो हैं वो अपलोड की, और साथ ही साथ उनके खिलाफ जो है कुछ ऐसे इल्ज़ामात उन पर लगाए जो कि उनकी साख को, उनके किरदार को, उनको ख़राब करने के लिए काफ़ी थे। और साथ ही साथ जो हमारे फ़ौजी अफसरान हैं, साबिक़ आर्मी चीफ़ हैं, उनके ऊपर भी ये इल्ज़ामात लगाए गए कि उनके ताल्लुकात इन मॉडल्स के साथ हैं, इन एक्ट्रेसेस के साथ हैं, और ये बाकायदा जो कोर कमांडर हाउस या फिर ये आर्मी चीफ के घरों में या फिर ये वहाँ पर जाती रही हैं और इनको वहाँ पर बुलाया जाता था। बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। किसी की किरदार कुशी करना सबसे बड़ा जुर्म है। अगर आप उसके बारे में हक़ाइक़ जानते नहीं हैं और उस पर बहतान बांधते हैं तो इससे बड़ा कोई गुनाह नहीं है। लेकिन इसके बावजूद हम बड़े आराम से किसी के भी किरदार पर बात कर लेते हैं, और यही हरकत की मेजर आदिल राजा ने भी। मेजर आदिल राजा ने कुछ फेमस मशहूर मॉडल्स के नाम लिए और उनके बाकायदा पिक्चर्स भी जो हैं वो अपलोड की। उससे हुआ ये कि उन्हें कुछ चंद हज़ार फॉलोवर्स मिल गए, कुछ उन्हें शायद पाउंड्स उन्होंने कमा लिए होंगे क्योंकि वो धड़ाधड़ इसके ऊपर वीडियोस कर रहे थे। हालांकि मॉडल्स ने उसका जवाब भी दिया और हत्ता के इज़्ज़त का दावा भी उनके ऊपर किया, लेकिन कोई खातिर खा असर जो है वो हुआ नहीं है मेजर आदिल राजा को। अच्छा जी, मेजर आदिल राजा ने इस बात को सीरियस नहीं लिया, और उसके बाद जब मेजर आदिल राजा ने ये देखा कि जो इस वक्त पाकिस्तानी सियासत का रुख है वो तब्दील हो रहा है और पाकिस्तानी सियासत में इस वक्त हलचल मच चुकी है, और तमाम जो लोग हैं या एक बड़ी जमात जो है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात कर रही हूँ, वो अगेंस्ट आर्मी बात कर रही है और आर्मी के परहच्चे उड़ाए जा रहे हैं, आर्मी को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, हुकूमत को, रियासती इदारों को, सबको तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। तो आदिल राजा ने भी बहती गंगा में हाथ धोना बेहतर समझा और साथ ही वीडियोस बनाकर अपलोड करने शुरू कर दी, और ऐसे बेबुनियाद, खोखले, झूठे और मुनाफिकाना इल्ज़ामात जो हैं वो लगाए, इस तरह की हर्जा सराई की पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान की सालमियत और इदारों के ख़िलाफ़, साबिक़ आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ के उससे दिनों में मेजर राजा आदिल को तो खासा फ़ायदा हासिल हुआ, दिनों में मशहूर हुए, दिनों में उन्हें उनके जो व्लॉग्स थे वो देखे जाने लगे, उनकी वीडियोस जो थी वो जल्दी से लोगों में मकबूल होने लगी, लोगों को क्यूरियोसिटी होने लगी कि ये एक एक्स जो है वो आर्मी का बंदा रह चुका है, आर्मी का ही एक ऑफिसर है, इसके पास तो बहुत सारी ऐसी खबरें मौजूद होंगी। और मैं आपको ये बताऊं कि आर्मी से कोई बाइज्जत तरीके से छोड़कर जो है वो मेजर आदिल राजा साहब नहीं गए हुए लंदन, बल्कि इसकी अगर आप हिस्ट्री में जाएँ तो आपको पता चलेगा कि मेजर आदिल राजा कोई साल पहले, तकरीबन साल या 1.5 साल पहले अचानक से गायब हो गए थे, और उनके गायब होने की खबर उनकी ज़ौजा ने, उनकी बीवी ने यहाँ पर चलाई थी और बाकायदा पर्चा भी दर्ज करवाया गया था उनकी गुमशुदगी का। फिर अचानक से एक दिन मेजर आदिल राजा जो हैं वो सामने आते हैं और वो लंदन में वीडियोस बनाते हुए, और उनका एक पैगाम जारी होता है और वो लंदन में सामने आते हैं, और उन्होंने तब भी कहा था कि वो बहुत कुछ ऐसे राज हैं जो अफशा करना चाहते हैं, वो भी आर्मी के बारे में, इदारों के बारे में। आप मुझे बताएं कि कौन सी ऐसी ताकतें, कुव्वतें थीं जो रातों रात मेजर आदिल राजा को पाकिस्तान से लंदन पहुंचा आई, और वो जो गुमशुदा इंसान था वो अचानक लंदन पहुंच गया।
لندن پہنچا، ٹھیک ہے، وہاں جا کے پھر پاکستان اور آرمی کے اگینسٹ بات کرنی شروع کر دی. کوئی نہ کوئی تو مدعا ہوگا یہاں سے وہاں پہنچانے والی، کوئی قوتیں تو پیچھے کار فرما ہوں گی جنہوں نے وہاں تک پہنچایا، اور اس کے بعد جو ہے وہ انہی کے اشاروں پر ناچتے ہوئے ایک تو سستی شہرت مل گئی اور دوسرا جو ہے پیسہ بھی کما لیا اور ان لوگوں کے جو ہے وہ کام بھی آپ آ گئے. یہ میجر راجہ عادل کی جو ہے وہ ہسٹری ہے، کہانی ہے. اچھا جی، اس کے بعد جب میجر عادل راجہ نے یہ دیکھا کہ اس وقت پاکستان میں جو ہے وہ تھوڑی سی سچویشن اس طرح کی ہے کہ پاکستان کے اگینسٹ جو ہے وہ سب بول رہے ہیں، یا پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ بول رہی ہے، تو کھل کر میجر عادل راجہ نے بھی اس کے اوپر ویڈیوز اور پروگرامز کرنے شروع کر دی اور آرمی کے اگینسٹ کھل کر بولنا شروع کر دیا. نہ صرف آرمی چیف کے اگینسٹ بلکہ آرمی کے جو دیگر افسران تھے، ڈی جی آئی ایس آئی تھے، ان کے اگینسٹ بھی بولنا شروع کر دیا اور اس طرح کے جھوٹے، بے بنیاد اور کھوکھلے الزامات لگائے کہ جن سے ان کی ساکھ کو ڈیمیج کیا جا سکتا تھا. پاکستان، ملک کی سالمیت، اداروں کی ساکھ کو، سب کو نقصان پہنچایا گیا. اور یہ ہرزہ سرائی یہیں پر بند نہیں ہوئی بلکہ ماڈلز کو لے کر اسکینڈلائز کیا گیا. مشہور ماڈلز کو لے کر ان کے ساتھ ناجائز تعلقات کی مشہوری کی گئی اور ناجائز تعلقات کے حوالے سے جو ہے وہ خبریں چلائی گئیں، ویلاگز کیے گئے، ان کی ویڈیوز اور پکچرز جو ہیں وہ اپلوڈ کی گئیں. اور جب انہیں ماڈلز کی جانب سے حتیٰ کہ عزت کا سامنا کرنا پڑا تو اس کا کوئی خاطر خواہ اثر جو ہے وہ نہیں لیا گیا راجہ عادل کی جانب سے. اس معاملے میں ایسے لوگ مجھے لگتا ہے کچھ ڈھیٹ واقع ہوتے ہیں، بدلحاظ بھی واقع ہوتے ہیں، جنہیں کوئی فرق نہیں پڑتا. کسی کی عزت، کسی کی پوری زندگی کی محنت آپ داؤ پر لگا دیتے ہیں. کسی کے کردار پر بات کرنا سب سے آسان کام ہے، اور جو لوگ کسی کے کردار پر بے بنیاد الزامات لگاتے ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ وہ سب سے بڑا گناہ کرتے ہیں. زنا سے بھی بڑا گناہ کسی کے کردار کو اچھالنا ہے. اگر آپ قرآن پاک میں بھی بڑے واضح الفاظ میں کہا گیا ہے کہ جب تک کسی کے زنا کرنے کی یا کسی کی بد کرداری کی تمہارے پاس ایک گواہی موجود نہ ہو تب تک تم اس کے اوپر بے بنیاد الزامات نہیں لگا سکتے. لیکن ہمارے ہاں ہوتا کیا ہے کہ ہم کسی کو بھی کسی کے ساتھ بات کرتے ہوئے بھی دیکھ لیں تو ہم اس کو اسکینڈلائز کر دیتے ہیں، اور یہاں پر تو بات ان کے کرداروں پر آ گئی. اسکینڈلائز نہیں صرف کیا گیا، ان کے ساتھ ناجائز تعلقات کا شوشہ چھوڑا گیا، اور پھر یہ بات جو ہے وہ اتنی اچھالی گئی، یہ کافی دنوں تک جو ہے وہ خبروں کی زینت بنتی رہی، سوشل میڈیا کی زینت بنتی رہی. بہت سارے لوگوں نے اس کے اوپر سوالات اٹھائے، بہت سارے لوگوں نے اس کے اوپر ویلاگز کیے. میں نے خود ویلاگ کیا اور میں نے یہ بات کہی کہ کسی کے اوپر بھی بے بنیاد الزامات میجر عادل راجہ صاحب لگانا صحیح نہیں ہے. آپ کے پاس اس حوالے سے اگر کوئی ٹھوس ثبوت بھی موجود ہے نا تو وہ لڑکیاں ہیں، وہ خواتین ہیں، ان کی عزت کو اس طرح سے پامال کرنے کا رائٹ آپ کے پاس نہیں ہے. آپ کون سے صحافی ہیں جو دوسروں کی عزت کو اچھالتے پھر رہے ہیں؟ لیکن میں جس طرح سے بتا رہی ہوں کہ اگر حتیٰ کہ عزت کے دعوے کا ان پہ کوئی اثر نہیں ہوا جو کہ ماڈلز کی جانب سے کیا گیا تو میرے ویلاگ کا یا میری آواز اٹھانے کا کیا اثر لیتے؟ انہوں نے اثر کچھ الٹا ہی لے لیا. کچھ ایسی بیرونی یا اندرونی جو طاقتیں تھیں جو کہ پاکستان کے خلاف جال بن رہی تھیں، ان کے ہاتھوں کا کھلونا بنے راجہ عادل صاحب. اور عادل راجہ صاحب نے نہ صرف پاکستان کے خلاف، پاکستان کی سالمیت، قومیت اور پاکستان کے استحکام کے خلاف، اداروں کے خلاف، سابقہ آرمی چیف کے خلاف اس طرح کی ہرزہ سرائی کی، اس طرح کے بیانات دیے کہ جس کی وجہ سے آج وہ اس صورتحال سے دوچار ہیں کہ ان کے خلاف لندن میں سابق آرمی چیف کی جانب سے جو ہے وہ کیا گیا تھا بیان بازی پر، جو ہے وہ لندن میں پولیس نے تحقیقات جو وہ شروع کروائیں. انہوں نے درخواست دی تھی جو آرمی کی جانب سے آرمی چیف کے خلاف بیان بازی کے حوالے سے جو ہے وہ نوٹس بھی جاری کیا گیا، اور نوٹس میں کہا گیا کہ یوٹیوب اور ٹویٹر پر آپ برطانوی قوانین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، فوری طور پر پیش ہو کر اپنا موقف جو ہے وہ واضح کریں. یہ برطانوی پولیس کی جانب سے کہا گیا ہے. اس کے علاوہ ملزم کے خلاف تھانہ رمنا اسلام آباد میں بھی مقدمہ درج ہوا ہے، اور عادل راجہ پر الزام ہے کہ انہوں نے ملک میں انارکی پھیلانے، فیک نیوز پھیلانے اور ریاست پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی بھرپور کوشش کی ہے. اور لندن پولیس نے عادل راجہ کی گرفتاری سے تاحال کوئی اعلامیہ جاری نہیں کیا، لیکن جو ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ راجہ عادل کو گرفتار کیا جا چکا ہے. اچھا جی، اس کے علاوہ رواں سال جنوری میں پاک فوج کے سینئر افسران نے متنازع بیان پر عادل راجہ پر برطانوی ہائی کورٹ میں بھی حد تک عزت کا دعویٰ کیا تھا. نہ صرف ماڈلز نے بلکہ جو پاک فوج کے سینئر افسران تھے انہوں نے بھی متنازع بیان پر اور ٹویٹس پر اور ویڈیو کلپس پر میجر عادل راجہ پر برطانوی ہائی کورٹ میں حد تک عزت کا دعویٰ کیا تھا. پاک فوج کے سابق افسر عادل راجہ نے پاک فوج کے حاضر سروس بریگیڈیئر پر پی ٹی آئی کے خلاف انتخابی دھاندلی کرنے اور جنرل ریٹائرڈ باجوہ صاحب کے اوپر ہارس ٹریڈنگ کے الزامات بھی عائد کیے تھے، جو کہ بہت ہی سیریس
इल्ज़ामात थे। फौजी अफसर के खिलाफ मुहिम का आगाज किया जिससे दरख्वास्त गुजार की साख को शदीद नुकसान पहुंचा, ये दरख्वास्त में कहा गया था। उन्होंने सोशल मीडिया पर जारी व्लॉग में पाकिस्तान की टॉप मॉडल, जिस तरह मैं बता रही हूँ, अदाकाराओं पर संगीन इल्ज़ामात भी आयद किए थे जिसके उनके पास कोई सबूत भी मौजूद नहीं थे। ये बेबुनियाद इल्ज़ामात थे। अच्छा जी, जिस तरह से मैं आपको कह रही थी कि जो पाकिस्तान की बैरूनी या अंदरूनी दुश्मन जो होते हैं, जो जाल बुन रहे होते हैं, जो अपने मज़मूम मक़ासद पूरे करना चाह रहे होते हैं, उनके ऐसे लोग जो होते हैं उनके बड़े काम के होते हैं। ऐसे लोगों को वो पैसे की चमक धमक दिखाकर ख़रीद भी सकते हैं और अपना काम जो वो निकलवा भी सकते हैं। और राजा आदिल साहब जो है वो सस्ती शोहरत भी चाहते थे, जल्द शोहरत भी चाहते थे और फिर पैसा भी कमाना चाहते थे, दिनों में अमीर भी होना चाहते थे। सो उनके लिए ये बड़ा आसान था और उन्होंने बड़े आराम से नफ़रत अवाम को टारगेट करके अवाम के दिलों में रियासत पाकिस्तान के लिए या फ़ौजी इदारों के लिए नफ़रत पैदा करना, अनारकी फैलाना और इस तरह की जो हरकतें हैं गद्दारों वाली वो की हैं। ज़मीर जब आपका बिक जाता है ना, जब आप ज़मीर फरोश बन जाते हैं तो फिर आप गद्दारी करने से भी बाज नहीं आते। यही हरकत जो है वो मेजर राजा आदिल की जानिब से की गई है। अच्छा जी, जब ये हुआ किस तरह से, आखिर इस तरफ जो है वो माइंड किस तरह से गया, जिस वक्त आप जानते हैं कि एकदम से हल्ला बोला गया पाकिस्तान आर्मी के ऊपर और तमाम जो इदारों के ऊपर, रियासत के ऊपर, तो उस वक्त एक ट्रेंड सेट हो गया था। हर बंदा जो है वो, हर बंदा तो नहीं लेकिन कुछ मखसूस हल्के जो थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसे लोग जो थे या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जमात के दीगर लोग जो थे वो बात करना शुरू हो गए थे आर्मी चीफ के ऊपर, आर्मी के ऊपर, इदारों के ऊपर, DGISI के ऊपर। उस वक्त मेजर आदिल राजा ने मौका गनीमत जाना और देखा कि इस वक्त ये चीज़ जो है ना ये बड़ा ट्रेंड बन गया है और लोग जो इसके ऊपर बात कर रहे हैं और ये बहुत जल्दी जो वो हिट हो रही हैं ये चीज़ें और सोशल मीडिया पर जो है इनको बड़ी हाइप मिल रही है। तो मेजर आदिल राजा ने भी जल्द से वीडियोस जो बनानी और अपलोड करनी शुरू कर दी और इसमें उनका साथ दिया उनकी बीवी ने भी। अच्छा जी, उनकी बीवी जो कि वहीं पर उनके साथ है, उसने भी इसमें उनका साथ दिया है, सबीन नाम है शायद उसका, उसने भी साथ दिया और ये चंद पाउंड्स की खातिर कह लें या फिर इदारों को नुकसान पहुंचाने की खातिर कह लें या फिर सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए कह लें, इन्होंने इस तरह की कार्रवाइयाँ की जिसमें चंद ही दिनों में बहुत से फॉलोवर्स हासिल करने में कामयाब हो गए। अच्छा जी, पाकिस्तान मुखालिफ अनासर के कई आला अहदेदारान जो हैं उनके साथ मेल मुलाकातें वो भी हैं, उसके भी शवाहिद हैं। जैसा कि चंद दिन पहले इंडियन खुफिया एजेंसी रॉ के एक मेजर ने राजा आदिल के साथ मुलाकात की है और ये प्रूफ जो हैं वो भी सामने आए हैं। आदिल राजा मफरूर भी हैं, कब्जा माफिया को भी इस वक्त मतलूब हैं, उसके अलावा इश्तिहारी शख्स हैं और पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों को कई मुकदमात में मतलूब भी हैं। और नादरा ने भी उनके जो पुलिस की दरख्वास्त पर उनका जो शनाख्ती कार्ड है वो ब्लॉक कर रखा है। इसके अलावा जी कुछ और नाम भी हैं, आदिल राजा के साथ तैयब फारूक और काशिफ शकूर के शनाख्ती कार्ड भी ब्लॉक किए गए हैं और इस तरह कोर्ट ने भी अदालत के सामने पेश करने के अहकाम जारी कर रखे हैं इसके हवाले से, जिससे उनकी जो मुजरमाना सरगर्मियों हैं उसकी आकासी होती है। अच्छा, कुछ और नाम जिस तरह से मैं कह रही थी कि 7 लोग हैं यूट्यूबर्स जिनके खिलाफ घेरा तंग किया गया है, वो 7 यूट्यूबर्स का भी मैं जिक्र कर दूं बीच में क्योंकि टाइम जो है वो शॉर्ट है, तो मैं उनके हवाले से भी बता दूं। शहरी माजिद महमूद हैं, उसके अलावा साबिर शाकिर हैं, मोईद पीरजादा हैं, उनके समेत जो 4 अफराद और हैं जिनके खिलाफ बगावत और दहशत गर्दी के मुकदमात जो हैं वो दर्ज किए गए हैं और ये 9 मई के हवाले से जो वीडियो पैगामात थे लोगों को उकसाने के लिए, उसके हवाले से इनके ऊपर जो है वो इल्ज़ामात आयद किए गए हैं कि इन्होंने दहशत गर्दी और लोगों को उकसाने और लोगों के जो दिलों में दिमागों में बगावत के लिए उन्हें तैयार करने की जो कोशिश है वो की गई है। FIR में साबिर शाकिर, मोईद पीरजादा के अलावा मोहियुद्दीन सैयद अकबर हुसैन को भी नामजद किया गया है और इसके अलावा भी कुछ नाम हैं, शाहीन सहबाई है, वजाहत सईद खान है, ये नाम भी जो हैं वो बीच में, सैयद हैदर रज़ा हैं, इनके नाम भी जो है बीच में शामिल किए गए हैं। वजाहत सईद खान हैं, इन सब के ऊपर एक ही इल्ज़ाम है कि इन्होंने दहशतगर्दी को बढ़ावा देने, रियासती इदारों पर हमला करने, हुकूमत को कमज़ोर करने और आवाम को दहशतगर्दी के लिए उकसाने में अपने इक़दाम किए हैं। और न सिर्फ इनके ऊपर दफ़ात जो हैं वो लगाई गई हैं बल्कि
جو دفعات ان کے اوپر لگائی گئی ہیں, جو الزامات ان کے اوپر لگائے گئے ہیں, اس کی ایک ہی سزا ہوتی ہے اور وہ ہوتی ہے سزائے موت. جب دہشت گردی کے کوئی زمرے میں آ جاتا ہے, کوئی دہشت گردی کی دفعات جس کے اوپر لگ جاتی ہیں, تو اس کی سزا جو ہوتی ہے وہ سزائے موت ہوتی ہے. وجاہت سعید نے خود پر عائد کیے گئے الزامات کو بے بنیاد اور جھوٹا قرار دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جن کی سزا موت ہے یہ مجھ پر جھوٹے اور بے بنیاد الزامات لگائے گئے ہیں. ستم ظریفی یہ ہے کہ جس پولیس افسر نے یہ الزامات عائد کیے ہیں اس نے میرے وکیل کو بتایا کہ یہ ہماری اس میں جوڈکشن میں آتے ہی نہیں ہے. مطلب انہوں نے یہ کہہ دیا کہ وہ ان کی حدود سے باہر, ان کے دائرہ کار میں وہ آتے ہی نہیں ہے. اچھا, یہ خود ساختہ بیان ہے ان کا. اس کے علاوہ جن ایجنسیوں کے بارے میں اطلاع دے کر اپنی اور اپنے خاندان کی حفاظت کو خطرے میں ڈال دیا ہے, جن سے متعلق یہ الزام لگاتے ہیں کہ میں ان کے ساتھ مل کر سازش کر رہا تھا, یہ جھوٹے الزامات پاکستان میں آزادی اظہار, آزادی صحافت اور تحریک آزادی کو سلب کرنے کی کوشش ہے. یہ انہوں نے الٹا جو ہے وہ چور کوتوال کو ڈانٹے والا حساب کر دیا. انہوں نے انہی کے اوپر الزامات عائد کر دیے ہیں کہ جو مجھ پر الزامات لگا رہے ہیں, جو ادارے یا پولیس کے جو لوگ ہیں وہ اس میں ملوث ہیں, وہ لوگ جو ہے وہ مجھے خراب کرنے کے لیے اور جو صحافتی آزادی ہے اس کو سلب کرنے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں. بہرحال یہ جتنے الزامات ہیں یہ ثابت تو جب ٹرائل ہوگا تبھی ثابت ہوں گے. اب یہ ٹرائل جو ہے وہ آرمی ایکٹ کے تحت ہوتا ہے یا پھر سویلین عدالتوں میں ہوتا ہے, یہ تو بعد میں دیکھا جائے گا. لیکن سب سے پہلے ان کا پولیس کی گرفت میں آ جانا اور پولیس کا ان کے گرد گھیرا تنگ کر دینا ان کے لیے تشویشناک ہے. سو مجھے دیجیے اجازت, راجہ عادل کے اوپر مزید بھی بات ہوگی, تفصیل سے بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.